आज हम आपको बताएंगे कुर्लिस उस्मान की सीजन 1 के एपिसोड 17 में क्या होने जा रहा है। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी आने वाली वीडियोस को लाइक करें। शुक्रिया। इस क्विज की शुरुआत पे आप देखेंगे कि अदबाली के हुक्म के मुताबिक बाला और गोंचा काय कबीले जाती हैं। वहां जाते ही आयगुल उन्हें रोक लेती है और कहती है आपकी तेजी बेशर्मी से आगे बढ़ रही है। अगर हम आपको दरवाजे से भगा दें तो आप खिड़की से वापस आ जाती हैं। ये कैसी बेशर्मी है। इस पे बाला कहती है जैसे आपको अपनी हद का नहीं पता वैसे ही रिवायात से भी नावाकिफ लगती हैं। कबीले में आने वाले मेहमान को भगाना कब से तुर्क रिवायात में से हो गया। इस पे आयगुल कहती है मैं जानती हूँ कि मैं क्या कह रही हूँ, लेकिन शायद तुम्हें नहीं मालूम कि तुम इस वक्त कहाँ खड़ी हो। तुम अपने साथ अपनी मनहूसियत लाई और हमारे सरों पर छोड़ गई। उस्मान तुम लोगों की वजह से मर रहा है और मजीद कितनों का खून बहाना चाहते हो। क्या ये काफी नहीं था तुम लोगों के लिए। इस पे बाला कहती है क्या तुम हर मर्तबा मुसीबत आने पर ऐसे ही रोना पीटना मचाती हो जैसे तुम कबीले में नहीं बल्कि महल में पली बड़ी हो। अगर तुम्हारे इतने ही बड़े ख्वाब हैं तो अपने दिल को भी बड़ा करो ताकि इस तरह की कशमकश में तुम्हारा दिल चकनाचूर ना हो जाए। ये सुनते ही आयगुल बाला पर हाथ उठा लेती है, लेकिन बाला भी तेजी से अपना खंजर निकाल कर उसकी आंख की तरफ रखती है और कहती है अगर तुमने मुझ पर दोबारा हाथ उठाने की जरूरत की तो मैं तुम्हारी आंख निकाल लूंगी। फिर सल्जान उन्हें आकर रोकती है और बाला से कहती है बेटी तुम मेरे खामे में जाओ। इसके बाद वो आयगुल से कहती है अगर तुम भूल रही हो तो मैं तुम्हें ये याद करवा दूं कि तुम अब एक सरदार की बेटी हो। तुम्हारी सबसे बड़ी जीनत तुम्हारा अदब है। दूसरी बात उस्मान ने अपनी जान बाला खातून के लिए खतरे में डाल दी है। अब इनके दरमियान कोई भी नहीं आ सकता, तुम भी नहीं। और तीसरी बात ये बात तुम अच्छी तरह जान लो कि मैं ज्यादा देर किसी चीज पर सब्र नहीं कर सकती। ये सुनकर आयगुल वहां से बहुत गुस्से में चली जाती है। इसके बाद सलजान बाला खातून से मिलती है और बाला सलजान से कहती है कि उस्मान साहब की कोई खबर आई है। इस पर सलजान कहती है नहीं कोई खबर तो नहीं आई, लेकिन मुझे यकीन है कि ये सारी साजिशें कुमलूजा हिसार किले से खेली जा रही हैं। इस पर बाला कहती है इन्हें नहीं मालूम कि ये सारा मामला हिसाब का नहीं बल्कि नसीब का है। काश कि हम कुमलूजा हिसार किले को इन्हीं पर गिरा सकें। उस्मान साहब एक मर्तबा वापस आ जाएं, फिर हम इंशाअल्लाह ये काम भी सर अंजाम देंगे। उस्मान साहब की खबर सुनकर मेरे वालिद ने मुझे यहाँ भेजा है ताकि मैं आप लोगों की कुछ मदद कर सकूं। इस पर सलजान कहती है आप लोगों का बहुत शुक्रिया। इसी दौरान जहरा अपनी बेटी आयगुल के साथ वहाँ आकर कहती है मुझे लगता है कबीले में सरदार के हुक्म की कोई अहमियत ही नहीं रही। क्या इख्तिलाफ इतना बढ़ गया है कि सर पर ताज रखना भी नापसंदीदा ठहरा। इस पर सलजान कहती है तुम क्या समझती हो कि सुल्तान साहब के नायब बनने से तुम्हारी शान बढ़ गई है। इसके जवाब में जहरा कहती है अगर सरदार मेरा साहब है तो मैं कायम की खातून अव्वल। अगर कोई हालात खराब करेगा तो मेरा फर्ज है कि मैं इसे ठीक कर दूं और मुझे इसके लिए किसी की इजाजत की जरूरत नहीं। इस पे सलजान कहती है अच्छा तो ये काम फिर अपनी बेटी से शुरू करो। फिर जहरा कहती है सुल्तान साहब कबीले में ना अदबाली को देखना चाहते हैं और ना ही इसकी बेटी को, और वही होगा जो सरदार चाहते हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं। यही हमारी रिवायात हैं। इस पे सलजान कहती है तुम इतनी बड़ी कब से हो गई कि मुझे रिवायात सिखाओगी। अगर सलजान को अब तुम जैसी कल की लड़कियां रिवायात सिखाने लगी तो इन रिवायात के हाल पर अफसोस है मुझे। तुम लोगों ने सरदारी और बेअदबी को रोल कर रख दिया है। और जहां तक रही बात बाला खातून की तो वो मेरी मेहमान है और इसका मकाम मेरी सर आंखों पर। अब तुम तो क्या अगर सरदार खुद भी आ जाएं तो मेरी लाश पर से गुजरे बगैर मेरे मेहमान को छू तक नहीं सकते। तुम ये बात अच्छी तरह जान लो और अगर काफी ना हो तो अपने शोहर तक भी पहुंचा देना। फिर जहरा कहती है जैसा आपने कहा वैसा ही होगा। हर इंसान जो करता है उसका जिम्मेदार वो खुद ही होता है। फिर सलजान कहती है अब शराफत से मेरे खामे से बाहर चली जाओ इससे पहले कि मैं तुम दोनों को अपने पैरों तले रोल दूं। जब अपने आदात के साथ बाहर जा सकती हो तो मुझे मजबूर मत करो कि मैं दरवाजे से बाहर फेंकवा दूं। चलो अब जाओ यहाँ से। दूसरी जानब आप देखेंगे कि यानीस दोस्तों से मिलता है और उससे कहता है झूठे फादर मार्कूस आपको दोबारा से देखकर मुझे बहुत खुशी हुई। इस पर दोस्तों कहते हैं जब तक तुम लोग जिंदा हो हमें इसी तरह रोज देखते रहोगे। फिर वो अपने खजाने का पूछते हैं जिस पर दोस्तों कहते हैं इंसान के जिस्म का सबसे बड़ा खजाना उसका दिल होता है। फिर यानीस कहता है क्या अदबाली उस्मान को जिंदा देखना नहीं चाहता। इस पर दोस्तों कहता है जनाब ने पैगाम भिजवाया है जो तुम चाहते हो हम तुम्हें वो देंगे, लेकिन उससे पहले हमें उस्मान सही सलामत चाहिए। वो आक्चा वादी के मज़ाफ़ात में तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। फिर यानीस अपने सिपाहियों से कहता है जहाँ का दोस्तों बता रहा है वहां पर उस्मान को लेकर फौरन पहुंचो। मैं भी तुम लोगों का वहीं इंतजार करूंगा। फिर वो दोस्तों से कहता है एक बात याद रखना अगर ये मेरे खिलाफ कोई जाल हुआ तो यकीन जानो अदबाली और उस्मान दोनों मारे जाएंगे।
اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ عثمان اپنے تمام سپاہیوں اور ساتھیوں کے ساتھ قائد قبیلے پہنچتا ہے اور اسے دیکھ کر وہاں کے تمام لوگ بہت خوش ہوتے ہیں۔ اس کے بعد عثمان ذوالجان کی بیعت کرتا ہے اور ذوالجان عثمان کو دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کرتا ہے۔ پھر ذوالجان بدر کو سب کے سامنے شاباشی دیتے ہوئے سراہتا ہے، جس پر تمام لوگ بدر صاحب زندہ باد کے نعرے لگانے لگتے ہیں۔ پھر سلجان ذوالجان سے کہتی ہے آخر ہمیں بھی تو پتہ چلے کہ بدر نے عثمان کو کس طرح تلاش کیا۔ اس پہ ذوالجان کہتا ہے عقل سے سلجان خاتون، عقل سے۔ پھر اسے وہ یاد آتا ہے جب بدر اسے بتاتا ہے بابا میرے پاس ایک ایسا شخص ہے جو ہمیں عثمان تک پہنچائے گا، اس کا نام ہوان ہے، عثمان نے اسے اپنا قیدی بنایا تھا لیکن فی الحال وہ میرے قبضے میں ہے، اور اگر ہم عثمان کو واپس لے آتے ہیں تو آپ کی سرداری کی جڑیں اس قبیلے میں مضبوط ہو جائیں گی۔ پھر ذوالجان عثمان سے کہتا ہے تم تھوڑی دیر آرام کرو، اس کے بعد میرے پاس میرے خیمے میں آؤ، مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ پھر سلجان عثمان کو لے کر وہاں سے چلی جاتی ہے اور اسے بتاتی ہے خیمے میں بالا خاتون تمہارا انتظار کر رہی ہیں۔ پھر عثمان اور بالا ایک دوسرے کو دیکھ کر بہت خوش ہوتے ہیں اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ ناظرین دوسری جانب آپ دیکھیں گے جب میگالا یعنی اس کے حکم کے مطابق اپنے سپاہیوں کو لے کر عثمان کو لینے پہنچتا ہے تو وہ یہ دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے کہ عثمان اپنے سپاہیوں سمیت وہاں سے فرار ہو چکا ہے۔ پھر وہ فوری طور پر یانیس کو یہ خبر دینے کے لیے روانہ ہو جاتا ہے۔ اسی دوران آپ دیکھیں گے کہ یانیس دورسون کے ساتھ اسی جگہ پر موجود ہوتا ہے جس جگہ کے بارے میں دورسون نے اسے بتایا تھا، اور اتنے میں وہاں شیخ ادابالی اپنے درویشوں کے ساتھ آتے ہیں اور یانیس ان سے کہتا ہے تم جانتے ہو نا اگر جو میں چاہتا ہوں وہ مجھے نہ ملا تو آپ سب مریں گے۔ اس پر ادابالی کہتے ہیں اللہ کے راستے میں جان دینے والے اپنے جلادوں سے زیادہ جیتے ہیں۔ اس پہ یانیس کہتا ہے کبھی پیچھے نہیں ہٹو گے تم، اپنے اندر کی جنگجو روح نے آپ کو ضدی بنا دیا ہے، یہاں تک کہ اپنے دروازے پر آئی شکست بھی نہیں دیکھ پا رہے۔ اس پر ادابالی کہتے ہیں اللہ نے ہمیں ظالموں سے جنگ کرنے کا حکم دیا ہے، فتح اور شکست اسی کی طرف سے ہے، ہمارے نزدیک اس کی طرف سے جو کچھ بھی آئے وہ سر آنکھوں پر۔ پھر یانیس کہتا ہے مجھے افسوس ہوا یہ سن کر کہ آپ کو ابھی بھی یہ لگتا ہے کہ آپ نظام بدل سکتے ہیں۔ اس پر ادابالی کہتے ہیں صرف نظام ہی نہیں ہم زمانہ بدل کر رکھ دیں گے، آپ کے ظلم کی بنیاد پر قائم سلطنت زمین سے جا لگے گی۔ پھر دوسری جانب آپ دیکھیں گے ذوالجان اپنے گھر والوں کے ساتھ بیٹھا ہے، زہرا اپنے بیٹے بدر کے کارنامے سے بہت خوش ہو کر اسے دعائیں دیتی ہے۔ اس کے بعد زہرا ذوالجان کو بتاتی ہے ادابالی کی بیٹی بالا خاتون اس وقت قبیلے میں موجود ہیں اور وہ عثمان کے خیمے میں ہے، بقول ان کے ادابالی نے انہیں قبیلے بھیجا تھا۔ عثمان کو ادابالی سے دور رکھیں ذوالجان صاحب ورنہ ہم پر بہت سی مصیبتیں پڑیں گی۔ پھر آئے گل کہتی ہے مجھے ڈر ہے کہ وہ عثمان سے شادی کر کے خیمے میں پھلنا پھولنا چاہتی ہے۔ پھر ذوالجان غصے سے کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے یہ ہمارے لیے سوائے مصیبت کے اور کچھ بھی نہ ہوگا، چلو میرے ساتھ، حملے کے بدلے حملہ ہوگا۔ اسی دوران دوسری جانب آپ دیکھیں گے ذوالجان بالا خاتون کے ساتھ دوسرے خیمے میں موجود ہوتی ہے۔ اسی دوران وہاں پہ ذوالجان اپنے گھر والوں کے ساتھ آتا ہے اور کہتا ہے میں نے سنا ہے کہ ادابالی کی بیٹی بالا خاتون قبیلے میں موجود ہیں، اسی لیے میں ان سے بذات خود بات کرنا چاہتا ہوں۔ پھر وہ بالا سے کہتا ہے اب آپ مجھے بتائیے کہ شیخ ادابالی کا عثمان سے کیا لینا دینا ہے، اور آخر انہیں عثمان پر حملے کا کیسے پتا چلا؟ اس پہ بالا کہتی ہے انہیں خواب آیا تھا کہ عثمان صاحب اسی مصیبت میں گرفتار ہیں۔ یہ سن کے ذوالجان ہنسنے لگتا ہے اور طنزیہ انداز میں کہتا ہے اوہ تو انہیں خواب آیا تھا۔ پھر زہرا کہتی ہے اگر انہیں یہ خواب پہلے ہی آ جاتا تو عثمان اور اس کے سپاہی اس گھات میں ہی نہ پھنستے۔ اس کے جواب میں سلجان کہتی ہے اللہ نے عثمان کو گھات میں پھنسایا اور بتایا، اور بالا بیٹی نے وہی بتایا جو اسے معلوم تھا، کیا آپ لوگ خواب پر یقین نہیں رکھتے؟ اس کے بعد بالا کہتی ہے کہ آپ کو اس معاملے پر جو بھی بات کرنی ہے آپ میرے بابا سے کر لیجئے گا، فی الحال تو اللہ کا شکر ہے کہ انہوں نے عثمان صاحب کی حفاظت فرمائی۔ پھر ذوالجان کہتا ہے الحمدللہ، لیکن ہمیں اس کا کیسے پتا چلے گا کہ یہ کشمکش اب پھر سے اس کی یا کسی اور کی جان نہیں لے گی؟ ہم اچھا خاصا اس قبیلے میں متحد ہو کر رہ رہے تھے، لیکن یہ تمام مصیبتیں ادابالی کے آنے کی وجہ سے آئی ہیں۔ اسی دوران عثمان وہاں آ کر ذوالجان کو روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس پر ذوالجان کہتا ہے عثمان فی الحال میں بات کر رہا ہوں، قبیلے کا سردار۔ پھر وہ کہتا ہے اب میری بات غور سے سنو، میں اپنے قبیلے کا سکون برباد کرنا نہیں چاہتا، اسی لیے اختلافات پیدا کرنے والے لوگوں کو میں اپنے قبیلے میں برداشت نہیں کروں گا، کیونکہ ہم نے اپنے آباء و اجداد سے انتشار اور بربادی نہیں بلکہ ایک دوسرے کی حفاظت اور متحد ہو کر رہنا سیکھا ہے۔ بالا خاتون آپ ہمیں ہمارے حالوں پر چھوڑ دیں، ہم اس سے زیادہ اور کچھ نہیں چاہتے، کیونکہ ہمیں مزید مصیبتیں برداشت کرنے کی ہمت نہیں۔ اور جہاں تک بات رہی تمہاری عثمان، تو ایک بات یاد رکھنا،
अगर तुमने अदाबाली के साथ कोई भी ताल्लुक रखने की कोशिश की तो हम में से कोई भी तुम्हारी मदद को नहीं आएगा। फिर बाला गुस्से से कहती है, मैं समझ गई जुल्जान साहब, अल्लाह आप लोगों के कबीले को हर मुसीबत से दूर रखे। इसके बाद वो और मोंचा वहाँ से चले जाते हैं। फिर उस्मान भी उनके पीछे जाने लगता है तो जुल्जान उसका हाथ पकड़कर कहता है, तुम बहुत सी मुसीबतों से गुजरे हो उस्मान, लेकिन अब तो अकल से काम लो। तुम्हें क्यों नहीं समझ में आ रहा कि अदाबाली और उसकी बेटी सिवाय मुसीबत के और कुछ नहीं? और एक बात याद रहे कि बाला खातून की इस खैमे में कोई भी जगह नहीं। इस पे उस्मान गुस्से से कहता है, वो खंजर जिससे ये जख्म खोले वो सोफिया के हाथ में था। शर काफिरों के सीने से फूट रहा है, ना कि अदाबाली और उनकी बेटी बाला खातून के। वो तो हमारे सरों के ताज है। फिर जुल्जान कहता है, उस्मान तुम रास्ता बदलने के दर पर हो, लेकिन ये याद रखना तुम्हें वापस लौटकर इसी खामे में आना है। अच्छी तरह सोच लो कि तुम किस वजह से बगावत कर रहे हो। इसके जवाब में उस्मान कहता है, मैं सिर्फ बगावत ही नहीं कर रहा, अगर जरूरत पड़ी तो मैं अपनी तलवार बनकर काट डालूंगा। आप भी इस बात को अच्छी तरह जहन नशीन करवा लें। इसके बाद उस्मान भी वहां से चला जाता है। तो नाज़रीन, इस किस्से का यही इख्तिताम करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको हमारा एपिसोड अच्छा लगा होगा। मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज।